अली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। और मैं शुक्रगुजार हूँ आज के इस वक्त के लिए जो खुदावंद ने हम सबको दिया है। और ख़ास तौर पर ब्रदर जूलियन के लिए जिन्होंने बहुत खूबसूरत परस्तिश की, सिस्टर रोमेला ने जो दुआ में रहनुमाई की है, खुदावंद उनको बहुत बरकत दे। तो आज हम खुदावंद के कलाम की तरफ जाएंगे कि आज खुदा का कलाम हमें क्या सिखा रहा है। आप सब जानते हैं कि हर एक पेशे का एक मखसूस लिबास होता है। जैसे हम नर्सिस को देखते हैं, नर्सिस का एक अलग लिबास होता है, फौजियों का एक अलग लिबास होता है, जहाज में पायलट का और एयर होस्टेस का हम देखते हैं कि हर एक शोबे का एक फर्क लिबास होता है। तो इसी तरह जब हम मसीही हैं तो क्या हमारा भी कोई लिबास है? हम तो एक ही फर्क लिबास पहन के हर जगह जाते हैं। लेकिन आज खुदा के कलाम में से हम देखेंगे कि वो कौन सा लिबास है। जैसे अभी मैंने ब्रदर जूलियन से फरमाइश की थी कि ये गीत जरूर गाएं जो आज हमारे कलाम के मुताबिक था। रूह पाक की सब बरकतें मेरी जिंदगी में उतार दे, मुझे रास्ती का लिबास दे। आज हम सीखेंगे कि रास्ती का वो लिबास, रास्तबाजी का वो लिबास कौन सा है। तो हम खुदावंद से जैसे दुआ की गई है कि मांगा है कि आज हम सबको बरकत मिले ताकि हम अपनी जिंदगियां खुदावंद के लायक बनाएं। जैसे खुदावंद चाहता है कि हमारा पाकीज़गी का, हमारा रास्तबाजी का लिबास जो है वो कैसा होना चाहिए। तो मेरे साथ निकाल लें मत्ती रसूल की इंजील, उसका 5वां बाब और उसकी 6ठी आयत। अगर कोई पढ़ने में मदद करे तो अच्छा लगेगा कि हम सब मिलकर इसमें शरीक हैं। जी सिस्टर जी, मत्ती कौन सा बाब? 5वां बाब। 5वां बाब और उसकी 6ठी जी आयत। देखिए क्या लिखा है। जी। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। जी उसके पहले हाँ आगे भी पढ़ना सिस्टर जी। उससे पहले मुबारक है वो जो पाक दिल है क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। ठीक है, उसके बाद है मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं क्योंकि वो आसूदा होंगे। रास्तबाजी के भूखे और प्यासे अगर होंगे तो फिर ही हम वो लिबास हासिल करेंगे जो हमें मिलेगा, और जिसको हासिल करने के लिए हम दिन रात कोशिश करते हैं कि वो रास्तबाजी का लिबास हम पहने। जैसे मुकाशवा में लिखा है, मुकाशवा के 3 बाब और उसकी 4थी आयत में लिखा है, अलबत्ता सरदीस में हाँ थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। अब ये पोशाक जो है वो हमारे जिस्मानी कामों को जाहिर करती है कि वो हमारी पोशाक। लेकिन सरदीस की कलीसिया के लोगों में बहुत से ऐसे कम लोग थे जिनकी पोशाक जो थी वो आलूदा नहीं हुई थी, कि वो मैली नहीं हुई थी। तो हमने ये आज सीखना है कि हमें अपनी पोशाक को मैली नहीं होने देना। जैसे हम अपने पुराने बुजुर्गों को देखते हैं, बहुत सारे हमारे बुजुर्ग थे जो खुदा के लोग थे, वो सफेद कपड़े पहनते थे और वो उनको गंदा नहीं होने देते थे। वो ये कहते थे कि खुदावंद के लोगों की पोशाक इसलिए सफेद होती है ताकि अगर जरा सा भी धब्बा लगेगा तो हमें मालूम हो जाएगा कि हमारे कपड़ों पर दाग है। अगर कलरफुल पहनते हैं तो कोई भी धब्बा लग जाए, कोई किसी को इतनी जल्दी पता नहीं चलता। इसी तरह हमारी जिंदगी भी आलूदा अगर होती है, हम सफेद पोशाक को छोड़कर ऐसा कलरफुल पहनते हैं तो हमारे धब्बे पड़े, चाहे ऊपर रंग डाल दिया जाए, चाहे कुछ भी हो, तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हमने अभी देखा है, लिखा है मुकाशवा 3 बाब और उसकी 4थी आयत में हमने पढ़ा है, अलबत्ता सरदीस में
हाँ, थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक को आलूदा नहीं की। वो सफेद पोशाक लिए हुए मेरे साथ सैर करेंगे क्योंकि वो इस लायक हैं। जिन्होंने अपने लिबास को आलूदा नहीं किया, खुदावंद उनके बारे में कह रहे हैं कि वो क्या करेंगे? खुदावंद उनको सफेद पोशाक पहनाएगा। ये हमारा इनाम होगा कि खुदावंद अपने लोगों को सफेद पोशाक पहनाएगा और फिर इस वजह से वो खुदावंद के साथ सैर करेंगे। ये एक शर्त है एक रास्तबाज के लिए कि अगर उसका लिबास जो है वो आलूदा नहीं होता और उसमें कोई दाग धब्बा नहीं होता, तो खुदावंद उसे सफेद पोशाक पहनाएगा। आपको पता है कि ये रास्तबाजी की वजह से, अगर हम कलाम में लिखा है जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा, खुदावंद उसको क्या क्या देगा, लिबास देगा, उसे ताज देगा और उसको वो हमेशा उनके साथ रहेगा, उसके साथ सैर करेगा। और फिर आप एक शादी के बारे में जानते हैं जो मत्ती रसूल की इंजील में हम पढ़ते हैं कि जब एक अमीर आदमी ने शादी के लिए लोगों को बुलाया, तो क्या हुआ कि लोग उसकी शादी में शामिल ना हुए। लेकिन फिर उसने क्या कहा कि उन लोगों को चौराहों में से पकड़ के ले आओ ताकि उस शादी में शरीक हो। तो एक आदमी को जब वो लेके आए, बस बहुत सारे लोगों को लाए, लेकिन एक आदमी उसमें जब दाखिल हुआ शादी में, तो उसने जब देखा कि उसका लिबास ही शादी वाला नहीं है, ज़ियाफ़त वाला नहीं है, तो वो उसकी नज़र में आया। जैसे हम जब शादी ब्याह में जाते हैं या किसी ऐसे ज़ियाफ़त में जाते हैं, तो हमारी क्या कोशिश होती है? ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कपड़े पहने जाएँ, ताकि जिन्होंने हमें मदऊ किया है, जिन्होंने हमें बुलाया है, उनकी भी खुशी और हमारी भी खुशी होती है, ताकि हम बिल्कुल उस ज़ियाफ़त के मुताबिक तैयार होके जाते हैं, जो अच्छा लगता है। इसी तरह जो खुदावंद ने ज़ियाफ़त तैयार की है, उसके लिए भी हमारे लिबास जो है वो कैसे होने चाहिए। हम शादी वाले देखेंगे, मत्ती रसूल की इंजील 22 बाब और उसकी 11वीं-12वीं आयत में लिखा है, और और जब बादशाह मेहमानों को देखने अंदर आया, तो उसने वहां एक आदमी को देखा जो शादी के लिबास में ना था, और उसने उससे कहा, मियाँ, तू शादी की पोशाक पहने बगैर यहाँ क्यों कर आ गया? लेकिन उसका मुंह बंद हो गया। इस पर बादशाह ने खादमों से कहा, इसके हाथ और पांव बांध कर बाहर अंधेरे में डाल दो, वहां रोना और दांत पीसना होगा, क्योंकि बुलाए हुए बहुत हैं मगर बरगजीदा थोड़े हैं। हम अपनी जिंदगी का जब जायजा लें कि खुदावन ने हमें अपने उस खानदान में शरीक किया, बादशाह ने लोगों को क्या किया था? शरीक किया था, आओ इस ज़ियाफ़त में शरीक हो। इसी तरह हम भी खुदावंद के इस ज़ियाफ़त में शरीक होने के लिए हम जो है उसमें दाखिल होने के लिए तैयारी करते हैं। लेकिन अगर हमने तौबा तो कर ली है, बपतिस्मा भी लिया है, गैर ज़ुबान भी बोलते हैं, लोगों को के लिए दुआ भी करते हैं शिफा के लिए, लेकिन हमारी ज़िंदगी अभी तक दुनियावी ज़िंदगी है। हम दुनियावी तौर पर भी ज़िंदगी बसर करें और खुदा के साथ भी। तो हमारा लिबास जो है, वो क्या है? सफ़ेद नहीं है। हमारा लिबास रास्तबाज़ी का नहीं है। हम अभी तक दुनियादारी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। उस वक़्त अगर जिसका लिबास जो है, शादी के मुताबिक नहीं होगा, तो क्या लिखा है? उसने खादमों से कहा कि उसको उठाओ, उसके हाथ और पाँव बांधकर क्या करो? अंधेरे में डाल दो, वहां रोना और दांत पीसना होगा। ठीक है, बुलाए हुए तो बहुत है, बहुत लोग तौबा करके बपतिस्मा ले लेते हैं, लेकिन क्या करते हैं? पूरे तौर पर उसके साथ लायक तौर पर वो जिंदगी नहीं गुजारते। और फिर क्या होता है? खुदावन ये कहता है कि इसे उठाओ और वहां फेंक दो जहां रोना और दांतों का पीसना है।
आज लोग कहते हैं कि लिबास से क्या होता है, लिबास कोई बात नहीं है, लेकिन लिबास जो है आपकी शख्सियत की तर्जुमानी करती है। अगर आप एक सुलझे हुए शख्स हैं, आपकी जिंदगी का पता चल जाता है जैसे आप कपड़े पहनते हैं। इसलिए हमें अपने लिबास पर दुनियावी तौर पर भी गौर करना है कि आया मेरा लिबास जो है मेरी शख्सियत के मुताबिक है। कि हम अगर एक उम्र रसीदा लोग हैं और हम लड़कियों की तरह 15-16 साल की लड़कियों की तरह हम बन रहे हैं, या ऐसा हमारा लिबास है जो हमारी एज के मुताबिक नहीं है, तो हमें दुनियावी तौर पर भी अपने लिबास पर गौर करने की जरूरत है। हम हैं स्कूल टीचर और नर्सेस का लिबास पहन रहे हैं, नर्सेस हैं और वो कुछ और पहन रहे हैं, तो क्या आया हम अपने पेशे के मुताबिक जो है हम अपना लिबास पहनते हैं? एक रूहानी होते हुए हमें रास्तबाजी का लिबास पहनना है। और फिर अगर हमारा लिबास तब्दील हो जाता है तो उसी के साथ हमारा मिजाज भी बदल जाता है। जब हमने मसीह को कबूल किया है, हमने ये खुदा से वादा किया कि आज से मैं अपनी जिंदगी तेरे लायक बनाऊंगी, तो जैसे ही उसकी जिंदगी बदलती है, उसका लिबास चेंज हो जाता है, तो क्या होता है कि उसका मिजाज बदल जाता है, वो खाकसार बन जाता है, वो पहले जैसा रहता ही नहीं है जैसा वो था। कुछ अरसे के लिए नहीं, बल्कि वो जब वो इरादा कर ले, जब जो खुदावंद के लोग हैं, जब उसको खुदावंद रूल कुदस देता है, तो रूल कुदस के काम जो है परहेजगारी भी है, और अपने आप के ऊपर जब्त करना भी रूल कुदस का फल है। और हम देखेंगे कि अब हम अपने लिबास को कैसे और किन बातों से खराब करते हैं। वो कौन सी बातें हैं जिससे हम अपना लिबास खराब कर लेते हैं या हो सकता है। तो गलतियों 5 बाब और उसकी 19 और 20 आयत में 21 आयत तक पूरा वाजिया तौर पर हम जान सकते हैं कि हमारा लिबास जो है अगर कैसा, किन बातों से खराब होने वाला है। तो वो कौन सी बातें हैं? लिखा है, अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगिरी, अदावतें, झगड़े, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयां, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानित। इनकी बाबत में पहले से कह देता हूं कि जैसा कि पेशतर जता चुका हूं कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। ये हमारे पाकीज़गी के लिबास को खराब करने वाली बातें हैं। हम कभी-कभी ये समझते हैं कि ये छोटी-छोटी बातों से हमारा रूहानी जो है वो मेयार खराब नहीं हो सकता, हमारा लिबास खराब नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पर खुदावंद फरमा रहे हैं इस कलाम में कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ही नहीं होंगे। चाहे हम कुछ भी कर लें, अगर हमारी जिंदगी में इन बातों में से जो बातें हैं, तो फिर खुदावंद कह रहा है कि वो बादशाही के वारिस ही नहीं होंगे। तो हमारे लिए कितना सोचने की बात है कि हम किन बातों से उसकी बादशाही से बाहर रह सकते हैं। किन बातों से हमारा लिबास जो है अगर खराब है, तो फिर खुदावंद अपनी बादशाही में हमें दाखिल नहीं करेगा। और फिर ये है कि खुदावंद जो हमें पोशाक देने वाला है, वो किनको मिलेगी? ये लिबास, ये पोशाक किसको मिलेगी? मकाशवत 3 बाब और 5वीं आयत में लिखा है, जो गालिब आए उसे इसी तरह सफेद पोशाक पहनाई जाएगी। इन सारी बातों पे जो अभी हमने देखी हैं कि जिस्म के काम जो है हरामकारी है, नापाकी है, शहवत परस्ती है, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़े, तफरके, बिदते, नशाबाजी, नाच रंग,
ایسی باتیں جو ہے اگر ہمارے زندگی میں نہیں ہیں تو ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے. لکھا ہے کہ جو غالب آئیں گے، جو ان ساری چیزوں پر فتح پالیں گے، انہیں سفید پوشاک پہنائی جائے گی. اور سفید پوشاک جو ہے وہ کس سے مراد ہے؟ ہمارے نیک اور پاکیزہ کاموں سے مراد ہے. اور لکھا ہے اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور ان کے فرشتوں کے سامنے اس کا اقرار کروں گا. کبھی کبھی ایک آسان بات ہے کہ ہم نے مسیح کا اقرار کر لیا ہے، ہم نے کہا میں مسیحی ہوں یا مسیحی گھرانے میں پیدا ہو گیا، چلے جی ہمارے ماں باپ دعا کرتے تھے اور وہ کرتے ہیں تو ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہم تو ان کی وجہ سے بادشاہت میں چلے جائیں گے. وہ اس آیت کو لیتے ہیں کہ تو نجات پا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. یہ اس آیت کا مطلب اس میں لے جاتے ہیں. لیکن کیا ہے اگر ہم خود ان ساری باتوں پر غالب آئیں گے تو پھر خداوند کہتا ہے کہ وہ ہمیں سفید پوشاک دے گا. خدا جو ہے وہ انصاف کا خدا ہے. دنیا میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ روح رعایت کر دیتے ہیں اور چلو کوئی گل نہیں منہ متھے لا دا ہے اور او دے لیے اسی اے کر داں گے او دے لیے او کر داں گے اونوں نہ داواں گے فلانے نہ داں گے تو کوئی گل نہیں. لیکن خداوند جو ہے وہ انصاف کرنے والا خدا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ کس کے کام خداوند کے مطابق ہے. اور پھر لکھا ہے افسیوں 4 باب اور اس کی 20ویں آیت میں لکھا ہے مگر تم نے مسیح کی ایسی تعلیم نہیں پائی بلکہ تم نے اس سچائی کے مطابق جو یسوع مسیح میں ہے اس کی سنی اور اس میں تعلیم پائی ہے. یہ ساری تعلیم ہم نے کس سے پائی ہے؟ مسیح یسوع سے پائی ہے کہ تم اپنے اگلے چال چلن کی اس پرانی انسانیت کو اتار ڈالو. جب ہم پرانی انسانیت کو اتار ڈالیں گے پورے طور پر کوئی ایک چیز بھی پرانی انسانیت کی ہم نہیں رکھیں گے تو لکھا ہے اور جو فریب کی شہوتوں کے سبب سے خراب ہوتی جاتی تھی. وہ جو پرانی انسانیت تھی وہ کیا تھے؟ ہماری یہ بری عادتوں کے برے کاموں کے سبب سے کیا تھی؟ ہماری خراب ہوتی جاتی تھی انسانیت. اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہیں. اگر ہم اپنی پرانی انسانیت کو اتار ڈالتے ہیں جو ہمارا پرانا طریقہ کار تھا اس کو اتار کر نئی انسانیت جو ہے وہ مسیح کی مانند بنتے جانا ہے. اگر ہم ایسا بنتے ہیں تو کیا لکھا ہے جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہیں تو پھر ہم راست بازی کا لباس جو ہے اپنے پہنے ہوئے اس کی بادشاہی میں شامل ہوں گے. اور لکھا ہے افسیوں 5 باب اور اس کی 2 آیت میں لکھا ہے اور محبت سے چلو جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کے نظر کر کے قربان کیا جیسا مقدسوں کو مناسب ہے تم میں حرام کاری اور کسی طرح کی ناپاکی یا لالچ کا ذکر تک نہ ہو نہ بے شرمی گوئی اور ٹھٹھا بازی شکر گزاری ہو. کتنا مشکل ہمیں اس لباس کو پہننے کا طریقہ ہے لیکن پالوس رسول کہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو ہر روز مکے مارتا ہوں یعنی اپنے آپ کو میں کنٹرول میں کرتا ہوں کہ میری جو راست بازی ہے خدا ان کے لائق بنے. میں وہ اتنے اختیار سے اور اتنے چیلنج سے کہتا ہے میں مسیح کی مانند بن رہا ہوں تم میری مانند بنو. کیا ہم کبھی کسی انسان کو کسی کو کہہ سکتے دیکھو جی آپ مجھے فالو کرو میں تو مسیح کی مانند ہوں؟ ہم نہیں کہہ سکتے.
ہمیں جب اپنے آپ کے اوپر غور کرتے ہیں، جب ہم خدا کا کلام سنتے ہیں، تو ہمیں اپنے آپ میں بہت ساری خامیاں نظر آتی ہیں۔ مجھے تو ابھی اس اپنی خامی پر کام کرنے کی ضرورت ہے، مجھے اپنی اس کمزوری کو اپنی زندگی سے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو خداوند جو ہے، جب ہم اپنے آپ کو خداوند کے سامنے پیش کرتے ہیں، تو خود بخود آنسو ہمارے زندگیوں میں، ہمارے آنسو جاری ہو جاتے ہیں کہ اے خداوند، میں تو ابھی تک بہت کم ہوں، ابھی تک مجھے بہت تیرے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، تبھی تو ہم راست بازی کا لباس پہنیں گے۔ پرانی انسانیت کو ہماری زندگی سے ختم ہونا چاہیے اور نئی انسانیت کو پہننا۔ لکھا ہے ہماری زندگی میں ناپاکی کا اور لالچ کا ذکر تک نہ ہو، اور نہ بے شرمی گوئی کی۔ کبھی کبھی باتوں باتوں میں بھی ایسی خطا کر جاتے ہیں کہ ایسی گفتگو ہوتی ہے جو کسی کے لیے برکت کا باعث نہیں ہے۔ اور لکھا ہے اور ٹھٹھا بازی کا، اور کیونکہ یہ لائق نہیں، برعکس اس کے شکر گزاری ہونی چاہیے ہماری زندگیوں میں۔ اور لکھا ہے کیونکہ تم یہ خوب جانتے ہو کہ کسی حرام کار یا ناپاک یا لالچی جو کہ بت پرستی کے برابر ہے، مسیح اور خدا کی بادشاہی میں کوئی میراث نہیں ہے۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے توفیق دے کہ ہم جو کچھ سنتے ہیں واقعی میں ہم اس کو صرف سنتے نہ رہیں، اپنی زندگیوں پر آج ہم غور کریں۔ خداوند تو مجھے توڑ، مجھے اتنا حلیم اور فروتن کر دے تاکہ میں اپنی زندگی کی ان کمزور کو دور کر سکوں۔ پرانی انسانیت کی جتنی کمی اور کمزوریاں ہیں تو ہماری زندگی سے دور کر دے، کیونکہ ہم تیرے بادشاہی کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں، ہم تیری بادشاہت میں شامل ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں، کیونکہ ہم یہی چاہتے ہیں کہ تو ہمارے ساتھ رہے، ہمیشہ ہمیشہ رہے، اور ہم تیرے ساتھ سیر کرنا چاہتے ہیں۔ تو وہ جو لباس ہمیں دے ہم اس کو پہننا چاہتے ہیں۔ مکاشفہ 21 باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، میں نے بڑی جماعت کی سی آواز اور زور کے پانی کی آواز، سمندر کی گرجوں کی سی آواز سنی کہ ہاللویا، اس لیے کہ خداوند ہمارا خدا قادر مطلق بادشاہ۔ اس کی آواز تھی؟ خدا کی آواز کو، یہ خدا کی آواز ہے جو کیا ہے، زور کے پانی کی آواز ہے اور سخت گرجوں کی سی آواز ہے، یہ خداوند کی آواز ہے۔ اور ہاللویا، یہ کہ خداوند ہمارا خدا قادر مطلق بادشاہی کرتا ہے، آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے۔ ہم خوشی کریں کہ برا کی شادی جو ہے وہ آ پہنچی ہے، اور ہمیں لینے کے لیے کون آنے والا ہے؟ ہمارا خداوند، جس کے لیے دلہن، ہم سب اس کی دلہن ہے، جو اپنے آپ کو ہر روز تیار کر رہی ہیں۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ جب دلہن کی شادی ہونے والی ہے تو اتنی تیاریاں ہوتی ہیں تاکہ دلہن جو ہے خوبصورت نظر آئے، تو ہمیں ہر روز تیاری کرنی ہے۔ جیسے دلہن اپٹن لگاتی ہے، مہندی لگاتی ہے، کیا کہ کچھ تیاری کرتی ہے، اسی طرح ہمیں اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے، اپنے آپ کو آلودگی سے بچانے کے لیے ہر روز کوشش کرنی ہے، ہر روز آئینے میں دیکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ آئینہ خدا ان کا زندہ پاک کلام ہے، اور وہ ہمارے تمام داغ دھبوں کو دور کرتا ہے، ہماری کمیوں کو دور کرتا ہے۔ جب ہم آئینے میں دیکھتے ہیں، شیشے میں دیکھتے ہیں، اگر اس آئینے کو نہیں دیکھتے تو ہمیں اپنے داغ دھبے نہیں پتہ چلتے، اور اگر ہم خدا کا پاک کلام نہیں پڑھتے تو ہم اس کے اندر وہ چیزیں نہیں دیکھ سکتے جو خداوند ہمیں ہر روز دکھا رہا ہے۔ آئے میرے بیٹی، آئے میرے بیٹے، آج بھی تو اپنے ان دھبوں کو، ان تمام آلودگی کو اپنے اندر سے دور کر لے، کیونکہ لکھا ہے آؤ ہم خوشی کریں
اور نہایت شادمان ہو اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا اور صاف مہین کتانی کپڑے پہننے کا اختیار دیا گیا ہے۔ جو کوئی اپنے آپ کو تیار کرتا ہے، جو کوئی اپنے آپ کو داغ دھبے دور کرتا ہے، تو اس کو کیسا لباس مل رہا ہے؟ مہین کتانی۔ مہین کتانی جیسے دلہن جو ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ باریک جو جالی والے جو کپڑے ہیں اس میں وہ خوبصورت نظر آتی ہے، اس لیے وہ مہین کتانی کپڑے ہوتے ہیں۔ اور لکھا ہے کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راستہ بازی کے کام مراد ہے، صاف لکھا ہے۔ اور اس نے مجھ سے کہا، لکھ، مبارک ہے وہ جو برا کی شادی کی ضیافت میں بلائے گئے ہیں۔ پھر اس نے مجھ سے کہا، یہ خدا کی سچی باتیں ہیں۔ خداوند جو ہے مجھ سے اور آپ سے آج یہی مخاطب ہے کہ روح پاک کی سب برکتیں میری زندگی میں اتار دے، مجھے راستی کا لباس دے جو میری خودی کو مار دے۔ جب ہم خاکسار بنتے ہیں، جب ہم اپنی زندگیوں سے پرانی انسانیت کو اتارتے ہیں، تو تبھی ہم راست بازی کا لباس پہنتے ہیں۔ ہم خود اپنی زندگی کا خود جائزہ لیں، کوئی نہ بتائے کہ آپ کی یہ کمی ہے، آپ کی وہ کمی ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری زندگیوں کی کیا کمی ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جب ہم آج سے بہت سارے سال پہلے جب ہم نے مسیح کو قبول نہیں کیا تھا، مسیح کے ساتھ زندگی نہیں بسر کر رہے تھے، ہم غور کریں اگر ابھی بھی ہماری وہی عادتیں ہیں، وہی ہمارا طریقہ کار ہے، اور ہم ہر روز عبادت بھی کر رہے ہیں، چرچ بھی جاتے ہیں، سب کچھ ہم کر رہے ہیں، لیکن ہمارے اندر وہی عادتیں ہیں، تو خدا کا کلام ہمیں آج کہہ رہے کہ ہم نے پرانی انسانیت کو اتار دینا ہے، اور لکھا ہے اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ۔ عقل کی روحانی حالت، جو خدا نے ہمیں نئی عقل دی ہے، اور وہ عقل کس طرح ملی ہے؟ روح القدس کے وسیلہ سے۔ روح القدس کے کام، بہت کام ہے، اگر ہم روح القدس کو اجازت دیتے ہیں تو پھر ہم نئے بنتے جانتے ہیں، اور نئی انسانیت کو پہنو جو سچائی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہیں۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے کہ ہم سچائی اور پاکیزگی میں نئے سرے سے پیدا ہو جائیں، اپنی پرانی انسانیت کو اتار ڈالیں اور نئے بنتے جائیں اپنے کاموں کے وسیلہ سے۔ روح القدس کی رہنمائی سے ہم اپنی کوشش سے کچھ نہیں کر سکتے۔ تو خداوند مجھے اور آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔